अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि वो इंसान ना तो कदर करता है और ना ही छोड़ता है। उस इंसान ने हमें उलझा कर रखा हुआ है। अगर आप भी किसी ऐसे रिलेशनशिप में चल रहे हैं कि दूसरा इंसान ना तो पूरी तरह आपको अपना रहा है और ना ही पूरी तरह आपको छोड़ रहा है, आप ना आगे जा सकते हैं ना पीछे मुड़ सकते हैं। इस सिचुएशन में उस इंसान ने आपको रखा हुआ है, तो अब आपको क्या करना चाहिए? आज की वीडियो गौर से आपने देखनी है। कुछ बातें मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है, आप सबसे पहले आपने खुद ये फैसला करना होगा कि किसी भी रिलेशनशिप में आप कितना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हैं, या किसी इंसान को हासिल करने के लिए आप उसका कितना इंतज़ार कर सकते हैं। एक अपना टाइम लिमिट जो है वो आप डिफ़ाइन करें कि आया आप किसी इंसान के लिए 1 साल का इंतज़ार कर सकते हैं। 1 साल अगर वो बंदा कोई स्टैंड नहीं लेता तो मैंने उसका इंतज़ार करना है, ठीक है। चाहे वो आए ना आए, लेकिन मैंने कम से कम 1 साल उसका इंतज़ार करना है। ये आपने अपना टाइम पीरियड देख लेना है। किसी के लिए ये टाइम ज़्यादा हो सकता है, किसी के लिए ये टाइम कम हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। कुछ लोग आप में से स्टूडेंट होंगे जिनके अभी बहुत सारे सेमेस्टर बाकी रहते होंगे और वो 2 साल भी वेट कर सकते हैं, कोई 3 साल वेट कर सकता है, किसी के पास जनाब वो 6 महीने रह चुके होंगे। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ज़िंदगी आपकी है ना, तो फैसला आपको करना पड़ेगा कि मैंने ये कब डिसीजन लेना है मैरिज वाला, और मैंने कब तक किसी इंसान का इंतज़ार करना है। जब सबसे पहले आप अपनी बाउंड्रीज डिफ़ाइन कर लेंगे, अपनी लिमिट डिफ़ाइन कर लेंगे, फिर अगला स्टेप आता है डिसीजन लेने का। अब बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं ना, वो कहते हैं कि जी, सामने वाले इंसान को जब हम ये कहते हैं कि यार आप कोई फ़ैसला करें, हमें छोड़ दें या फिर अपना लें, कुछ तो करें ना, कुछ हाँ ना में कुछ तो हमें जवाब दें, कुछ तो हमें सिग्नल आए, कुछ तो हमें एक होप मिले कि यार वाकई आप हमारे साथ लॉयल हैं। कम से कम आप अपनी फैमिली में बात कर लें या हमारी फैमिली के साथ मुलाकात कर लें। कुछ तो ऐसा करें कि हमें क्लियर हो जाए कि यार वाकई आपने हमारे साथ ज़िंदगी गुजारनी है। तो आगे से जवाब ये आता है कि जी आपको हमारे ऊपर यकीन नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, आपको इतनी क्या जल्दी है, ठीक है, मैं कोई आपको छोड़ कर जा रहा हूँ, जब मैंने आपको धोखा दिया है, मैंने किधर जाना है, टाइम आएगा तो देखा जाएगा। इस तरह की बातें करके हमें मैनिपुलेट कर लिया जाता है। और जब बात ये की जाती है कि मैं कोई आपको छोड़कर थोड़ा जा रहा हूँ, ठीक है, जब मैंने भाग कर किधर जाना है, मैं इधर ही हूँ, बातचीत चल रही है, रिलेशनशिप अच्छे से चल रहा है, तुम एक बात जो है उसकी बार बार रट क्यों लगाते हो? एक बात को आप बार बार रिपीट क्यों करते हो? क्या मसला है? और वो उल्टा जो है हमारे ऊपर गुस्सा करने लग जाते हैं, जिसकी वजह से हमें गिल्टी फील होता है कि शायद हमने कोई बहुत बुरी बात कह दी है, बहुत गलत बात कह दी है, तो दोबारा हम वो बात ही नहीं करते। और इसी तरह सालों तक रिलेशनशिप चलते रहते हैं। दूसरा इंसान वो तो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहा होता है, उसके पास मल्टीपल रिलेशनशिप वो लोगों में होता है, मल्टीपल रिलेशनशिप वो चला रहा होता है। तो वो तो जिस मकसद के लिए, जिस पर्पज़ के लिए उसने आपके साथ ताल्लुक़ बनाया, वो तो अपना ताल्लुक़, अपना पर्पज़ पूरा कर रहे हैं। चाहे फाइनेंशियली था, चाहे फिज़िकली था, या किसी भी हवाले से था। क्योंकि ऐसे लोग सिर्फ़ और सिर्फ़ इनके पास अपना मफाद होता है, अपना मतलब होता है। ये मतलब देख कर ताल्लुकात बनाते हैं कि मैंने किस इंसान के साथ कब तक ताल्लुक़ में रहना है और इस बंदे से मुझे क्या फ़ायदा मिलना है। तो वो तो अपना मतलब पूरा कर रहे हैं, ज़िंदगी तो आपकी रुकी पड़ी है। और जब कुछ अरसे तक इसी तरह ये प्रॉपर ये सिलसिला चलता रहे और वो बंदा कोई डिसीजन ना ले और यही बात बोलकर आपको रोक दे कि मैंने किधर जाना है, तो जान लीजिए कि वो इंसान सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको ऑप्शन के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। क्योंकि जो बंदा लॉयल होगा वो आपकी सिचुएशन को समझेगा कि आप किस अज़ियत से गुज़र रहे हैं। वो कभी भी ज़िंदगी में कोई ऐसा काम, कोई ऐसा एक्शन नहीं लेगा जिसकी वजह से आप तकलीफ़ में हो। वो हमेशा आपको
اپنانے کی بات کرے گا، اپنے ساتھ زندگی گزارنے کی بات کرے گا، وہ ہمیشہ فیوچر کی بات کرے گا آپ کے ساتھ۔ اور جو بندہ صرف اور صرف باتوں سے محبت دکھا رہا ہے، باتوں سے تعلقات چلا رہا ہے اور الٹا آپ کو گلٹ میں ڈال دیتا ہے، تو جان لیجئے کہ وہ بندہ آپ کے ساتھ لائل نہیں ہے۔ سمجھ آئیے؟ چھوڑنا مشکل ہو سکتا ہے، جب آپ چھوڑنے کی بات کریں گے، رابطہ ختم کرنے کی بات کریں گے، تھوڑا سا دور جانے کی کوشش کریں گے، تو میں آپ کو یہ مینوپولیٹر لوگوں کی ایک بہت بڑی نشانی بتا دوں، کبھی بھی ان کی اس ٹریپ میں آپ نے نہیں پھنسنا کہ یہ اتنا روئیں گے آپ کے سامنے، آپ کے پاؤں پکڑیں گے، خود سے ایفرٹ کرنے لگ جائیں گے ریلیشن شپ میں، بار بار میسیجز کال آپ کی منتیں کرنے لگ جائیں گے۔ آپ کو لگے گا کہ یار یہ بندہ تو میرے سامنے بڑا جو ہے وہ جھک رہا ہے اور اتنی ایفرٹ کر رہے ہیں، تو آپ کا دل نرم پڑ جاتا، آپ کہتے ہیں کہ نہیں یار واقعی شاید ایسا ہی ہو، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ کوئی 100 میں سے کوئی 1%، 2% ایسے کیسز ہوں گے جن کے بارے میں آپ مکمل انکوائری کریں تو آپ کو ریلائز ہوگا کہ یار دوسرا بندہ واقعی کسی مجبوری میں ہے۔ کوئی ایک آدھ بندہ مجبور ہو سکتا ہے، کوئی 1%، وہ بھی آپ انکوائری کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا۔ ادروائز آپ نے کسی کی باتوں پر یقین نہیں کر لینا آنکھیں بند کر کے کہ اس نے کہہ دیا کہ میری یہ مجبوری ہے، اور ایسے لوگوں کے پاس مجبوریاں بھی بڑی ہوتی ہیں، تو اس کی باتوں پر آپ نے نہیں جانا، وہ کچھ بھی بولتا رہے، آپ نے خود انکوائری کرنی ہے، اور جب آپ کو پتہ لگ جائے کہ یار ہاں اس بندے کی مجبوری ہے تو پھر آپ ویٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن 99.9% کیسز میں ایسا نہیں ہوتا، دوسرا انسان جو ہے وہ صرف آپ کو استعمال کر رہا ہوتا ہے۔ تو جب اس طرح کی سچویشن بن جائے تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے آپ کو جتنا جلدی ہو سکے آپ نے اس انسان سے خود کو ڈی اٹیچ کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ بار بار جو ہے اپنے مائنڈ میں آپ نے یہ ایکسرسائز کرنی ہے کہ میں نے اس بندے کو چھوڑنا ہے، یہ میرے لیے ٹھیک نہیں ہے، یہ مجھے دھوکہ دے رہا ہے، یہ میرے ساتھ چیٹ کر رہا ہے، یہ مجھے صرف اور صرف استعمال کر رہا ہے۔ دن میں کئی بار آپ نے یہ جملے بار بار اپنے سے دہرانے ہیں، رات سونے سے پہلے آپ نے یہ جملے بار بار دہرانے ہیں، یہ ایکسرسائز کرنی ہے، یہ مشق آپ نے کرنی ہے، تاکہ آپ کے دماغ میں یہ بات بیٹھ جائے کہ دوسرا انسان مجھے استعمال کر رہے ہیں۔ اور جس دن آپ کے دل نے یہ بات تسلیم کر لی کہ ہاں واقعی میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، تو آپ بڑے بآسانی اس انسان سے ڈی اٹیچ ہو پائیں گے۔ پھر وہ آپ کے سامنے روتا رہے، تڑپتا رہے، کچھ بھی کرتا رہے، آپ کے اوپر اثر نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اٹیچمنٹ تو دونوں طرف ہوتی ہے نا۔ ایک دم اگر آپ تعلق چھوڑیں گے، تعلق ختم کریں گے، تو ڈیفینیٹلی آپ کو بھی تکلیف ہونی ہے، کیونکہ آپ کی بھی جذبات اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور اس انسان سے زیادہ آپ کے جذبات جڑے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ اس کے ساتھ لائل ہیں، مخلص ہیں، اس کے ساتھ آپ نے زندگی گزارنی ہے۔ وہ تو صرف ٹائم پاس کر رہا تھا، تو آپ بڑی آسانی سے اس انسان سے ڈی اٹیچ ہو جائیں گے۔ اور آج ہی آپ نے فیصلہ کرنا ہے، ابھی بہت وقت نہیں ہے، ہمارے پاس اتنی لمبی زندگی ہماری نہیں ہے کہ ہم 10 سال 20 سال ہم کسی انسان کا ویٹ کرتے رہیں۔ نو، بڑی شارٹ سی زندگی ہے، تو اس میں آپ نے کسی کے انتظار میں یہ زندگی نہیں گزارنی، بلکہ زندگی میں آگے بڑھ جانا ہے۔ جو انسان آپ کو ویٹ کرواتا ہے، اس کا مطلب ہے وہ آپ کو ڈیزرو ہی نہیں کرتا۔ آپ کو مل جائے گا جو آپ کے نصیب مقدر میں ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو دے دے گا۔ بس اللہ کے ساتھ جڑ جائیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو نیک پارٹنر اپنی زندگی میں ضرور دے گا انشاءاللہ۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔